लफ्ज जहाद से घबराते हैं। अगर आप लोगों से जहाद, अगर आप लोगों में से कोई डिक्लेयर नहीं करना चाहता तो हमीद गुल के इस बेटे के अंदर अभी इतनी जान है कि इंशाअल्लाह ताला लफ्ज जहाद का ऐलान मैं करूंगा। और मैं इंशाअल्लाह ताला देख रहा हूं, तंग आ चुका हूं, मैं नौजवानों को कॉल दूंगा इंशाअल्लाह ताला, और इसी महीने दूंगा इंशाअल्लाह। जो जिसने मेरा बिगाड़ना है बिगाड़ के दिखाते हैं। आर्टिकल 3324 बकायदा इजाजत देता है कि आप हथियारों से मदद करें। आप मदद करने के लिए तैयार नहीं है। एलओसी को क्रॉस करने वाले गद्दार कहलाते हैं। तो फिर कायदे आजम के हुक्म के ऊपर जो आजाद कश्मीर हासिल किया जहाज से, वो कौन थे? और जो हुक्म देने वाला था वो कौन था? कौन कहता है कि वो गद्दार हैं? सिख करतारपुर पे जो बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई, वो असल में कामयाबी क्या थी और कहां थी? अब गंदम इंपोर्ट करने की इजाजत तैयारी है। आपने सिफारती उनके साथ ताल्लुकात खत्म नहीं किए, आपने उनके साथ जो है तिजारत नहीं की, आपने अफगान ट्रांजिट ट्रेड खत्म नहीं किया, आपने जो है उनके साथ हर मामला जो है वो बरकरार रखा, और अब आप गंदम इंपोर्ट करना चाह रहे हैं हिंदुस्तान से। अभी यहां आ जाएं कि हमें यह देखना है कि फरोग नसीम साहब ने कहा पाबंदियां लग जाएंगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। वो भाई दहशतगर्दी वो करते हैं, पाबंदियां हम पे लग जाएंगी। आप किसको खौफ की पॉलिसी बना रहे? खौफ की पॉलिसी बना के आप पूरी कौम को आपने, मसला सबसे बड़ा इस टाइम पे ये नहीं है, मुझे अफसोस इस बात का नहीं है कि हुक्मरान भेड़िए हैं, मुझे अफसोस इस बात का है कि अवाम भेड़ बन चुकी है। और अवाम जब भेड़ बन जाए तो फिर उसके साथ वही सलूक होता है जो आपके साथ रोजाना ये शब रोज तमाशा हो रहा है। देखिए, अयूब खान साहब के दौर में चीनी महंगी हुई, उसके बाद क्या हुआ आप जानते हैं। मुसलमान पाकिस्तान में अक्सरियत में मौजूद हैं, लेकिन यकीन माने कि दुश्मन की एक बड़ी वाज़े पॉलिसी है कि मुसलमानों को अक्सरियत से अकलियत में तब्दील कर दिया जाएगा और अकलियतें आप पे मुसल्लत कर दी जाएंगी। यह नजर आ रहा है। वादी में मायूसी के साए गहरे होते चले जा रहे हैं। पाकिस्तान जो पुश्तीबान है, सिराजुल हक साहब लायक तहसीन है, जमाते इस्लामी खड़ी होती है मैदान में, डंडे भी खाते हैं, बुरे भी बनते हैं, लेकिन फिर भी खड़े यही होते हैं। और कौन है जो नजर नहीं आता उस अंदाज में? फिर हम उलमाए कराम को जो है वो मोरद इल्जाम ठहराते हैं। हमारी कमजोर पॉलिसियों की वजह से भारत जो है वो मुंह जोर जो है रवैया और जहरियाना रवैया इख्तियार किए बैठा है। सी पैक पर चीन नाराज है। मेरी हाईएस्ट कमांड से बातचीत है चीन के ऊपर। कोई मुझे यह ना कहे कि चीन खुश है सी पैक पे। सी पैक के ऊपर उन्होंने आपको फिर 1962 के बाद लद्दाख में मौका दिया। वहां तराने नहीं गए, वहां को यह नहीं कहा कि इंडिया जा जा लद्दाख से निकल जा। वहां लात दी उन्होंने, और वो भी कहां दी वो आप सबको मालूम है। उसके बाद ये तरीकाकार होता है कि हफ्त किश्वर के जिससे हो तस्खीर बेते हो तफंग, तू अगर समझे तो तेरे पास वो सामा भी है। इलाज पूछा गया तो इलाज तो इसका वही आबे निशात अंगेज है साकी, इसके अंदर और कौन सा इलाज है? बात यह है कि हम एक दफा फिर जाके अमेरिका की गोद में जा बैठे हैं, जिससे चीन नाराज है, और एक इतनी जबरदस्त स्ट्रेटेजी जिससे अभी नेपाल के साथ दूरी हिंदुस्तान की पैदा हुई, बांग्लादेश से दूरी हुई, इसी तरीके से दीगर ममालिक के साथ, चीन के साथ हाथापाई लड़ाई हो गई, और ये मौका हम फिर गंवा रहे हैं। शायद ये मौका हमें दोबारा तारीख में, अंकल मैं बस आखिरी बात करके, एक तरफ नगमों की झनकार है, लेकिन मसला यह है कि नगमों की झनकार से कश्मीर आजाद नहीं होगा सरकार, बल्कि तोपों की चिंगार से आजादी मिलेगी। तोपों की चिंगारें आपने किस लिए बनाई हैं? आपने ये फौज हमने लड़ने के लिए अफगानिस्तान से, ईरान से, चीन से लड़ने के लिए नहीं बनाई थी। यहां जो शोहदा हैं उनमें से आधे से ज्यादा निशाने हैदर महाज़े कश्मीर के ऊपर हैं। उनके खून को क्या जवाब देंगे क़यामत के दिन? जहां राम मंदिर मसाजिद गिरा के तामीर किए जा रहे हों, वहां इस्लामाबाद जैसे मुकद्दस जगह के अंदर जो मुसलमानों ने आबाद किया, वहां मंदिरों की घंटियों की गूंज जो है वो नजर आ रही है। और हम हैं कि हम बैठे हुए हैं, शोहदाए कराम को देख लें आप, उसके बाद आप रंजीत सिंह का मुजस्मा देख लें। वो शख्स जो घोड़े बांध देता है, जो आपके कुरान को नजर आतिश करता है, आपको उसी का मुजस्मा मिला था लगाने के लिए। अगर लगाना ही था तो भिंडरा वाला का लगाते, पता तो चलता कि तके इंडिया के सीने पे जो है वो सांप लौटते। बहरहाल
محمد بن قاسم نے نغمے گا کے نہیں جہاد کر کے کیا تھا. ہم ایک لفظ ہے جس کے اوپر وہ صدر آزاد کشمیر بھی کہہ گئے, لفظ جہاد سے گھبراتے ہیں. اگر آپ لوگوں سے جہاد اگر آپ لوگوں میں سے کوئی ڈکلیئر نہیں کرنا چاہتا تو حمید گل کے اس بیٹے کے اندر ابھی اتنی جان ہے کہ انشاءاللہ تعالی لفظ جہاد کا اعلان میں کروں گا. اور میں انشاءاللہ تعالی دیکھ رہا ہوں, تنگ آ چکا ہوں, میں نوجوانوں کو کال دوں گا انشاءاللہ تعالی, اور اسی مہینے دوں گا انشاءاللہ. جو جس نے میرا بگاڑنا ہے بگاڑ کے دکھا دیں. بہت شکریہ. اور آخر میں صرف یہ ہے کہ جناب کلبھوشن کی سزائے جو موت ہے اس کو عمر قید کے اندر تبدیل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ڈیل تو ہوئی ہے, جس کو شک ہے وہ بتا دے کہ پھر 27 جولائی کو 2019 کو وہ ٹرافی کون سی جیتی تھی جس کی آج تک جو ہے وہ بات نہیں بتائی گئی کہ وہ ٹرافی جیتی. FATF کیا پہلے نہیں تھا پاکستان پہ؟ کیا FMTC CTBT کے طریقے سے اور سمنگٹن اور پریسلر ترمیم ہمارے اوپر نہیں تھی؟ تو پھر کیا پاکستان کو, پوری قوم کو جو ہے ہم ہاتھ پیر باندھ کے جو ہے بحر عرب میں دھکیل دیں؟ جناب افغانستان میں اسلامی نظام آنے کو ہے. سوشل میڈیا کے میں جو ہے فوج کے کردار کو مشکوک کیا جا رہا ہے. جنرل باجوہ صاحب, ایمان تقوی جہاد فی سبیل اللہ والی فوج کے متعلق عوام میں شکوک پیدا ہو رہے ہیں. مہربانی کر کے افینسو ڈیفنس پالیسی اختیار کیجئے. کشمیری ہائی وے کا نام تبدیل کر کے کشمیر کو, اصل میں لفظ کشمیر آپ سے کھرچا جا رہا ہے. سری نگر ہماری منزل کبھی نہیں تھی, ہماری منزل کشمیر پوری تھی. یہ کشمیر ہائی وے کے نام کے اوپر میں محترم سراج الحق صاحب سے اس دن ٹیلی فون پہ گزارش کی کہ اس کے اوپر بات کی جائے. اور ہم جو ہے پھر دوسری بات یہ ہے کہ پھر قومی ادارے اور حکومت جواب دینا کہ ہماری پالیسی کیا ہے, یہ ہمیں ضروری ہے. اور UN کی حیثیت جناب ختم ہو چکی ہے. آرٹیکل 3324 باقاعدہ اجازت دیتا ہے کہ آپ ہتھیاروں سے مدد کریں. آپ مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. LOC کو کراس کرنے والے غدار کہلاتے ہیں. تو پھر قائد اعظم کے حکم کے اوپر جو آزاد کشمیر حاصل کیا جہاد سے, وہ کون تھے؟ اور جو حکم دینے والا تھا وہ کون تھا؟ کون کہتا ہے کہ وہ غدار ہیں؟ سکھ عوام کی آخری بات, انکل آخری نہیں آ رہی, اجازت دے دیجئے. سکھ عوام سے روابط میرے والد کے دور میں شروع ہوئے تھے, لیکن کرتارپور کے بعد کتنے راستے روکے گئے گرداسپور میں انڈین فوج کے, کتنے مظاہرے ہوئے جو سکھوں نے ہندوستان کی فوج کے خلاف کیے. یہ بھی بتا دیجئے کہ کرتارپور پہ جو بہت بڑی کامیابی حاصل ہوئی وہ اصل میں کامیابی کیا تھی اور کہاں تھی؟ اب گندم امپورٹ کرنے کی اجازت تیاری ہے. آپ نے سفارتی ان کے ساتھ تعلقات ختم نہیں کیے, آپ نے ان کے ساتھ جو ہے تجارت نہیں کی, آپ نے افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ختم نہیں کیا, آپ نے جو ہے ان کے ساتھ ہر معاملہ جو ہے وہ برقرار رکھا. اور اب آپ گندم امپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں ہندوستان سے. کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ کشمیری قوم کو آپ نے مذاق بنا کے رکھ دیا. اس لیے سیدھی سی بات ہے کہ ایک پریشر گروپ بنایا جائے جو آج یہاں موجود ہے. پریشر گروپ بنائیں, حکومت کے اوپر دباؤ ڈالیں اور ان کو اس مقام پہ لے کے جائیں. اور مودی کو, جس نے یہ کہا کہ جناب میں نے پاکستان کو توڑنے میں کردار ادا کیا اور RSS کا میں گنڈا تھا, دہشت گرد تھا, اس مودی کو انٹرنیشنل کورٹ آف ٹیررسٹ میں جناب نیئر بخاری صاحب بیٹھے ہیں, وکیل ہیں بڑے پائے کے, کیوں نہیں لے کے جایا گیا اس کو؟ کیوں نہیں حکومت اس کو لے کے جاتی؟ وہ ٹیررسٹ ہے. اور حکومت جو فوج ہے وہاں کی, ہندوستان کی فوج, وہ دہشت گرد فوج ہے. ان کے اوپر FATF لاگو ہونا چاہیے, ہمارے اوپر نہیں. آج ایک ہی حل ہے, وہ ہے جہاد, جہاد اور جہاد. اس کے علاوہ یہ سب باتیں ہیں, آپ جو مرضی کر لیں, ترانوں گانے سے 1 سال کی کارکردگی دیکھ لیں, اس کے بعد کیا نتیجہ نکلا وہ آپ کے سامنے. وما علینا الا البلاغ. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ. میں درخواست گزار